आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ तो हम करेंगे जो इस्तांबुल में तुर्की की मेज़बानी में और कतर की सालसे में जो पाक अफ़गान मुज़ाकरात चल रहे हैं, जिसमें तातुल आया है, जिसमें डेडलॉक आया है, और इस तातुल और डेडलॉक की वजह बना है अफ़गानिस्तान का डेलीगेशन। इस तातुल और डेडलॉक की वजह बना है जो अफ़गानिस्तान और भारत का गठजोड़ है। तो इस बड़ी ख़बर से अपने आज के इस वीडियो लॉग का आगाज़ करेंगे और इस बड़ी ख़बर की डिटेल आपकी खिदमत में पेश करने के बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने क्या बड़ा फ़ैसला लिया है और इस फ़ैसले का आवाम की सहूलत से, आवाम को रिलीफ देने से क्या ताल्लुक़ है, फिर इस बड़ी ख़बर की डिटेल भी आगे चल के आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के माबैन जो मुज़ाकरात का दूसरा दौर इस्तांबुल में जारी है। पहला फ़ेज़ तो कतर की मेज़बानी में दोहा में हुआ था और उन मुज़ाकरात में जो जंग बंदी थी उसको एक्सपेंड कर दिया गया था, उसमें तौसीह कर दी गई थी और उस मुज़ाकरात के फ़ेज़ में ये तय पाया था कि अफ़गानिस्तान जो है इस बात को यकीनी बनाएगा कि अफ़गानी सरज़मीन जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दरअंदाज़ी के लिए और दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होगी। तो 25 अक्टूबर की तारीख़ रखी गई थी मुज़ाकरात के दूसरे फ़ेज़ के लिए। तो आज तीसरा दिन है जो इस्तांबुल में पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के मुज़ाकरात शुरू हुए हैं, उसका आज तीसरा रोज़ है। लेकिन जो दूसरा रोज़ गुज़रा है मुज़ाकरात का, जिसमें तवील सेशन हुए हैं कतर की सालसी और तुर्की की मेज़बानी में, इस दूसरे फ़ेज़ में नाज़रीन, यानी दूसरा जो दिन था मुज़ाकरात का, इसमें जो अफ़गान डेलीगेशन की जो गैर संजीदगी नज़र आई है, उस गैर संजीदगी की वजह से ये मुज़ाकरात तातुल और डेडलॉक का शिकार हुए हैं। अब अफ़गानिस्तान, जिसके सामने पाकिस्तान ने सिर्फ अपना एक नुकाती एजेंडा, एक नुकाती मुतालबा रखा है कि जो एलिमेंट्स हैं, जो दहशतगर्द हैं, चाहे वो तहरीके तालिबान पाकिस्तान हैं, चाहे वो BLA है, इस तरह के जितने भी टेररिस्ट एलिमेंट्स हैं उनके ख़िलाफ़ अफ़गान तालिबान रजीम जो है वो कार्रवाई करे, उनके जो खुफिया ठिकाने हैं, जो महफूज पनाहगाहें हैं, उनको ख़त्म किया जाए। अब पाकिस्तान के इस मुतालबे पे जो अफ़गान डेलीगेशन है वो तावन की सिर्फ ज़ुबानी यकीन दहानी करवा रहा है और पाकिस्तान का मुतालबा ये है कि ज़ुबानी यकीन दहानी से या अफ़गान तालिबान रजीम का ये कहना कि TTP के ख़िलाफ़, BLA के ख़िलाफ़ कार्रवाई के लिए, इनके ठिकानों को ख़त्म करने के लिए अफ़गान तालिबान रजीम जो है वो पाकिस्तान के साथ तावन करेगी, तो पाकिस्तान इस यकीन दहानी को, अफ़गानिस्तान की इस बात पे यकीन इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि तहरीरी मुआहदे के बग़ैर कोई ज़ुबानी अगर बात होती है, ज़ुबानी यकीन दहानी की कोई वक़्त नहीं है, कोई अहमियत नहीं है। तो पाकिस्तान ने यह बात अफ़गान डेलीगेशन पे, अफ़गान तालिबान रजीम पे वाज़ेह कर दी है कि आपको ये तहरीरी मुतालबा करना पड़ेगा। अब जो अफ़गानिस्तान का डेलीगेशन है उसकी गैर संजीदगी इस बात से नज़र आती है कि तहरीरी मुआहदा नहीं करना, तो तहरीरी मुआहदे के पाकिस्तान के मुतालबे में रुकावट पैदा करने के लिए अफ़गान तालिबान की जानिब से कुछ गैर संजीदा मुतालबात किए गए, जिसमें एक मुतालबा तो ये है, बल्कि मुतालबा तो नहीं, उसको आप इल्ज़ाम कहेंगे कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान की जो आज़ादी है उसको एडमिट नहीं किया। अब नाज़रीन, ये जो फोरम है जहाँ पे मुज़ाकरात चल रहे हैं, मुज़ाकरात का ये फोरम अफ़गान की आज़ादी को एक्सेप्ट करना, एक्सेप्ट ना करना, ये गैर मुतलका इल्ज़ाम है या गैर मुतलका डिमांड अफ़गानिस्तान के डेलीगेशन की जानिब से की जा रही है। अगर अफ़गान तालिबान रजीम ने इस तरीके से अपने आप को दुनिया में तस्लीम करवाना है, तो जो बॉर्डर पे इश्तियाल अंगेज़ी की गई, इसका मतलब यह है कि आइंदा आने वाले दिनों में जो अफ़गान तालिबान हैं, ईरान उसको तस्लीम करे, ईरानी बॉर्डर पे भी इस तरह की इश्तियाल अंगेज़ी करेंगे और जो ईस्टर्न बॉर्डर है अफ़गानिस्तान का, वहाँ पर भी इस तरह से इश्तियाल अंगेज़ी करेंगे कि जो सेंट्रल एशिया के ममालिक हैं वो भी अफ़गानिस्तान को तस्लीम करें। तो ये तो एक ऐसा मुतालबा है जो कि इस फोरम पे ऑलरेडी गैर मुतलका था। अब ये मुज़ाकरा शुरू हुए थे जो पाक अफ़गान बॉर्डर पे
افغانستان کی طرف سے جو اشتعال انگیزی کی گئی، جس کا پاکستان نے طالبان رجیم کو منہ توڑ جواب دیا، اور منہ توڑ جواب کے بعد جو کچھ ہوا تھا وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ افغان طالبان اپنی چوکیاں چھوڑ کے بھاگ گئے تھے، اپنی چوکیوں پہ سفید جھنڈا لہرا دیا تھا، اور پھر پروپیگنڈا بھی کیا گیا۔ اب یہ جو اس قسم کے مطالبات کیے جا رہے ہیں، اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ افغان ڈیلیگیشن ان مطالبات میں سنجیدہ نہیں ہے، سیریس نہیں ہے۔ اب جو ڈیڈ لاک آیا ہے اس قسم کے مطالبات پہ یا پاکستان پہ لگائے گئے الزامات پہ، اس تعطل کے بعد اب جو سوشل میڈیا ہے وہاں پہ ایک نیا پروپیگنڈا شروع کر دیا گیا ہے۔ افغانستان کے جو سپورٹر سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس ہیں، جس کو بھارت کی سرپرستی اور سپورٹ بھی حاصل ہے، وہاں پہ یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ جو دہشت گردی ہے، جو تحریک طالبان پاکستان ہے، وہ پاکستان کا انٹرنل ایشو ہے۔ اور دوسرا پروپیگنڈا پاکستان کے خلاف یہ ہو رہا ہے کہ دہشت گردی کا شکار پاکستان نہیں، دہشت گردی کا شکار تو افغانستان ہے۔ پاکستان کی سوائل استعمال کر کے جو الزام لگ رہا ہے کہ داعش جو ہے وہ افغانستان کو غیر مستحکم کرتی ہے۔ اب ناظرین، اس الزام کا کوئی بیس بھی نہیں ہے، کوئی ثبوت بھی نہیں ہے۔ پاکستان نے جو افغان ڈیلیگیشن کے سامنے جو شواہد رکھے ہیں اس میں دکھایا گیا ہے، اس میں بتایا گیا ہے، ویڈیو ثبوت دیے گئے ہیں کہ افغانستان کی سائٹ پہ جو طالبان ٹی ٹی پی کے جو محفوظ پناہ گاہیں ہیں، جو بلوچستان لبریشن آرمی کے جو محفوظ ٹھکانے ہیں، ان کے شواہد دیے گئے ہیں، ان کے ویڈیو ثبوت دیے گئے ہیں۔ لیکن افغانستان کی طرف سے اب جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اس کا کوئی ثبوت یا کسی قسم کا کوئی شواہد جو ہیں وہ ان مذاکرات میں نہیں رکھے گئے۔ یہ ناظرین وہی بیانیہ افغانستان ڈیلیگیشن ان مذاکرات میں پیش کر رہا ہے جو بھارت کا پاکستان کے خلاف ہمیشہ بیانیہ رہا ہے۔ پاکستان تو خود دہشت گردی کا شکار ہے، پاکستان تو خود قبائلی علاقوں میں جو دہشت گرد ایلیمنٹس ہیں، عناصر ہیں، ان کے خلاف کارروائی کر رہا ہے۔ لیکن جو انفلٹریشن، جو دراندازی افغانستان کی سائڈ سے ہوتی ہے، پاکستان افغانستان سے صرف اتنا مطالبہ کرتا ہے کہ اپنی سرزمین کو استعمال ہونے سے روکا جائے، افغانستان کی سوائل پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہو۔ اب بھارت کا پاکستان کے خلاف بیانیہ جو رہا ہے کہ پاکستان دہشت گردی کو پروموٹ کرتا ہے، پاکستان میں دہشت گرد ایلیمنٹس موجود ہیں، اب وہی بیانیہ افغان طالبان رجیم جو ہے سوشل میڈیا پہ پاکستان کے خلاف پروموٹ کر رہے ہیں۔ تو اس سے اس بات کی ڈپکشن ہوتی ہے، عکاسی ہوتی ہے کہ بھارت اور افغانستان کا آپس میں گٹھ جوڑ موجود ہے، اور افغانستان جو ہے ان مذاکرات میں بھارت کی جو چال ہے، بھارت کا جو کھیل ہے، بھارت کے ہاتھوں میں افغانستان کھیل رہا ہے، کیونکہ اس کے نیریٹو کو وہ آگے بڑھا رہا ہے۔ تو لگ ایسا رہا ہے کہ جیسے افغان ڈیلیگیشن ان مذاکرات میں سنجیدہ نہیں ہے، لیکن پاکستان کا پیغام بڑا واضح ہے کہ جو دہشت گردوں کے ٹھکانے ہیں وہ افغانستان کی سائٹ پہ موجود ہیں۔ پاکستان نے افغانستان کی نہ صرف آزادی کو ایکسیپٹ کیا، بلکہ پاکستان افغانستان کی جو خود مختاری ہے اس کو بھی ریگارڈ کرتا ہے، اس کا بھی احترام کرتا ہے۔ لیکن ناظرین، اگر یہ مذاکرات ناکام ہوتے ہیں، ان مذاکرات کی ناکامی کا ذمہ دار پھر افغانستان ہوگا، افغان طالبان رجیم ہوگی۔ ان مذاکرات کی ناکامی کا ذمہ دار پاکستان نہیں ہوگا۔ اور پھر یہاں پہ یہ بات بھی واضح ہے، مذاکرات کی ناکامی کے بعد اگر پاکستان کے عوام کو کوئی نقصان پہنچتا ہے، پاکستان کے عوام کے مفاد کو کوئی نقصان پہنچتا ہے، تو پاکستان کی افواج، پاکستان کی ریاست یہ پہلے کلیئر کٹ یہ میسج دے چکی ہے کہ عوام کے مفاد کے لیے جس حد تک جانا پڑا، ریاست پاکستان اور پاکستان کی افواج اس حد تک جائے گی عوام کے مفاد کو یقینی بنانے کے لیے۔ تو ایک تو ناظرین یہ بات کلیئر ہو گئی کہ ڈیڈ لاک کون پیدا کر رہا ہے، اور ڈیڈ لاک میں جو اپنا مذاکرات میں ڈیڈ لاک کون پیدا کر رہا ہے، اور جو تعطل آیا ہے، تعطل کی وجہ کون بنا ہے۔ اب ناظرین آ جاتے ہیں جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے ایک بڑی اناؤنسمنٹ کی ہے۔ ناظرین، جب پی ڈی ایم کا پہلا دور حکومت آیا 2022 میں، تو اس وقت وزیر اعظم شہباز شریف کے دور حکومت میں جو گیس کے نئے کنیکشن ہیں ان پر پابندی لگا دی گئی تھی، اور یہ پابندی 2022 سے چلی آ رہی تھی، اور اس پابندی کی وجہ یہ تھی کہ گیس دستیاب نہیں تھی۔
गैस की अदम दस्तयाबी पे ये पाबंदी PDM के पहले दौरे हुकूमत में लगाई गई। अब नाज़िम वज़ीर आज़म ने गैस के नए कनेक्शन पे जो पाबंदी है उस पाबंदी को हटा दिया है। मुतलका हुकाम को, इदारों को हुक्म दिया है कि जो एप्लीकेशंस आ चुकी हैं आवाम की तरफ से नए गैस कनेक्शन के लिए, वो गैस कनेक्शन उनको मुहैया किए जाएँ। न सिर्फ गैस कनेक्शन के इजरा पे पाबंदी हटाई गई है, बल्कि हुकूमत पाकिस्तान का जो एक और कारनामा जो सरअंजाम दिया गया है कि PIA के जो लंदन का, बरतानिया का जो रूट था उसको भी बहाल करवाया गया है। 5 साल के बाद पाकिस्तान का जो एयरक्राफ्ट है, PIA का जो जहाज है, उसने लंदन, बरतानिया में मैनचेस्टर पर लैंड किया है। अब ये डायरेक्ट फ्लाइट थी और पाकिस्तानी, ओवरसीज पाकिस्तानी जो कि यूरोप में रहते हैं, उनकी तरफ से भी ये डिमांड की गई है कि बरतानिया के साथ साथ दीगर जो यूरोपियन ममालिक हैं वहाँ पर भी PIA के जो रूट्स हैं, जो फ्लाइट्स हैं, उनको बहाल किया जाए ताकि जो घंटों का सफ़र है वो चंद घंटों पे आ सके और जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं वो आसानी के साथ यूरोप, बरतानिया और वहाँ से पाकिस्तान वापसी का जो है वो सफ़र कर सकें और PIA की महफूज फ्लाइट से लुत्फ़ अंदोज़ भी हो सकें। इजाज़त चाहते हैं नाज़रीन, अल्लाह हाफ़िज़।